वेलकम है जी असील बैठक में तमाम दोस्तों का। आप तमाम दोस्त लोग बहुत प्यार दे रहे हैं, थैंक यू सो मच दोस्तों। ये बैठक आपके ही दम से है, आपकी है दोस्तों। आप लोग मोहब्बत देते हैं तो मैं आ जाता हूँ। आप सब लोग के कमेंट्स मैं बड़े दिल से पढ़ता हूँ, गौर से पढ़ता हूँ। थैंक यू सो मच दोस्तों, आपका बेहद मशकूर हूँ। तो जो कुछ बुनियादी असील बताए थे उनमें सभी की तो नहीं, क्योंकि सभी पर वीडियो बनाना, उनकी फिर परिंदे मुयस्सर आना, उनको देखना, उन पर फिर वीडियो बनाना, उन पर मैं बनाऊंगा जो बुनियादी असील हैं। लेकिन अभी फिलहाल मकोई पे बनाई थी, तो आज मेरा दिल चाह रहा था कि मैं परमोज पर बनाऊं वीडियो। पामोज भी कहा जाता है, परमोज भी कहा जाता है, जैसा कि इसका नाम है। आप सभी दोस्त यार जानते होंगे, लेकिन कुछ बच्चे नए हैं तो इसकी मेन जो पिक्चर इस वीडियो की है उसमें लिखा होगा कि उसमें आपने देखा होगा परिंदे की जो है वो इस लाइन पे जो है वो पर आते हैं। ये एक आम जनरल सी बात है। अच्छे शौकीन जितने भी हैं जो इस फील्ड से, इस शोबे से रिलेटेड है, वो जानते हैं परमोज को। कुछ पामोज बोलते हैं, कुछ परमोज बोलते हैं। इसका मतलब यही है कि पैरों पर वाले परिंदे को पामोज या परमोज कहा जाता है। ठीक हो गया। अब इसकी गहराई तक जाना है, इसके घर तक जाना है, इसके अंदाज, इसकी नफ्सियात और मैदान में इसका क्या कैरेक्टर है, ये मारता है तो कैसे मारता है, मार खाता है तो कैसे मार खाता है, इस बात पर जाना है। और ये बंद गद्दी का परिंदा है या खुले का परिंदा है, इस बात पर भी जाना है। अब दोस्तों सबसे पहले तो ये है कि एक तस्वीर मेन वीडियो में तो आप देख चुके होंगे, आपको पता भी होगा। तो एक अच्छे दिलकश परमोज की मैं कोशिश करूंगा आपको वीडियो दिखा सकूं। तो दोस्तों यहां पर आप परमोज मुर्गों की वीडियो देख ले, सॉरी फोटो देख लें, ताकि नए बच्चों को पता चल सके कि परमोज कैसा दिखता है, कैसा होता है। चले वीडियो तो हो गई, मेन स्क्रीन पे तो था वीडियो के परमोज की तस्वीर, लेकिन यहाँ पे भी परमोज की तस्वीर दिखाना बहुत जरूरी है। आप प्लीज सारे देखिए तस्वीर, और फिर उस पर मैं अपनी राय का इजहार करूंगा। जो मेरे पास है वो मैं बताऊंगा। जी तो दोस्तों आपने देखा कि परमोज की आपने तस्वीर देखी। आप सभी जानते होंगे परमोज मुर्गे के बारे में, देखे होंगे आपने। अब सबसे पहले जो मैंने जाती नोट किया है इन मुर्गों के कलर, पहले इसके रंग की तरफ आते हैं। ये मुश्किल आके दोस्तों ज्यादा है, मुश्किल आके अच्छे कलर में है। बाकी जावे सावे कलर हर रंग में ये आ सकते हैं, लेकिन इनका पक्का बेसिक जो मैंने अच्छे कलर में देखे हैं वो मुश्किल आंखें हैं। मुश्किल सारे ब्लैक कलर में है, अयाल ढट उनके लाखे हैं, लाल लाल है। ठीक हो गया, ये बात क्लियर होगी। दूसरा रंग इनका पीला है, ये पीले रंग में भी मैंने देखे हैं। ठीक है, जिसको हम पीला खजूरी सा बोल सकते हैं, पीला शजरा भी बोल सकते हैं। मुख्तलिफ रंगों का मिक्सचर पीला कलर, पेयर पक्का पीला नहीं, लेकिन ऐसा पीला जिस पर सावे के प्रिंट आते हो, वो पीला मैंने देखा है। और बहुत बर्दाश्त वाले परिंदे हैं, बहुत देखे हैं मैंने। ठीक हो गया। अब इसमें अच्छा, आज ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि एक तो हम इसके कलर देख सकेंगे कि इन कलर में हो, तो आप उस पर ज्यादा गौर फिक्र करें और वो लेने की कोशिश करें या उसकी ब्रीड करवाने की कोशिश करें। ठीक हो गया। अब बात यह है कि इसका ताज नॉर्मल, दरमियाना और छोटा है, बड़ा ताज नहीं है। आप कहते हैं ना कि बिल्कुल ऐसे वन खड़ा होगा, अलफ की तरह ताज होगा, नहीं। इसका बिल्कुल खड़ा ताज हो सकता है, होगा परमोज, लेकिन मैं उसे अच्छा नहीं गिनूंगा। मैं अपनी राय दे रहा हूं ना। देखिए हर इंसान की अपनी राय होती है। ताज इनके दरमियाने हैं या छोटे हैं, वो परमोज बहुत। और इनका वेट जो खुले कांटे में लड़ रहे हैं, इनका वेट आइडियल जो वेट है, ये स्टार्ट कम वेट से शुरू हो जाते हैं। 2500, 2600, 2700, 2800,
2800 तक इनकी बस है जो खुले कांटे में है। बंद गद्दी में भी हैं, लड़ रहे हैं। और ये बात भी मैं वाज़ह कर दूं, ये भी मैंने बात जानी है कि ये बंद गद्दी में भी मास्टर हैं और खुले कांटे के भी शेर हैं। अगर इन दोनों का बैलेंस किया जाए तो ये बंद गद्दी के ज्यादा अच्छे हैं। ये नहीं कि खुले कांटे के नहीं है, ये खुले कांटे के बिल्कुल है। ऐसा कांटा मारेंगे कि मुर्गा बिल्कुल हराम करके रख देंगे। लेकिन ये बंद गद्दी में बहुत मजा करेंगे। बहुत जानदार पैर है, इनके पास स्टेमिना इंतहा का है। रंग काला लाखा, जला लाखा, मुश्का लाखा और पीला रंग, ये दो रंग मैंने आपको बता दिए। ठीक है, इस रंग में होंगे। अब देखें, ये बात तो सभी जानते हैं, ये सभी को पता हो कि परमोज के पैरों पे पर होते हैं, नॉर्मली सी बात है। ताज उसका छोटा होता है, नॉर्मली सी बात है। और आंखें, ताज इसका छोटा हो गया, चोंच भी इसकी दरमियानी होगी, बाज की बारीक पतली भी होगी। उससे भी आपने कतराना घबराना नहीं है। ये नहीं कि इनकी चोंचों का कोई मुकाबला होता है, नहीं। वो जस्ट इन्होंने एक अपने शॉट के लिए वहां पकड़ करनी होती है। ये नहीं कि वहां ये पकड़ करते हैं और वहां छुरा मार देते हैं कि वहां से खून की नदियां निकलना शुरू हो जाती हैं। ऐसा नहीं है बेटा। ये नहीं कि नोक तोते की तरह और उससे फाड़ना है, नहीं। ये जस्ट हिटिंग के लिए होती है। जिस तरह मुर्गे का लड़ाई का स्टाइल हो, इस तरह नोक होनी चाहिए, और जिस तरह नोक हो इस तरह फिर मुर्गे का स्टाइल होना चाहिए। ये चीजें मैच होनी चाहिए। और जिस तरह मुर्गा बना हो, अगर मैं जाती तौर पर को कहे कि डबल नोक का परमोज आ गया, मैं उसे पसंद नहीं करूंगा। अगर बड़े खड़े ताज, खड़ी तख्ती का परमोज आ गया, मैं उसे पसंद नहीं करूंगा। ठीक होगा। ये दरमियानी बॉडी में आता है, दरमियानी पोजीशन रखता है, बिल्कुल इस तरह स्ट्रेट नहीं खड़ा होगा, नहीं झुकेगा। ठीक है। अब इसके घर का पता मालूम करना भी बड़ा जरूरी है, और राज की बात भी इसमें आपको मालूम हो जाएगी कि परिंदे किस स्टाइल से, कौन परिंदा किस स्टाइल से लड़ता है। इसको मैं एक उस्ताद मुर्गा मानता हूं, परमोज को मैं एक उस्ताद मुर्गा मानता हूं। और एक बात इसकी दुम की भी करते चले जाएं कि दुम हमेशा सीधा तीर दुम ही अच्छा होता है। खुला दुम शौकीन नहीं पसंद करते। खुला दुम शौकीन, ये भी मैं आपको, दुम पर भी मैंने वीडियो बनानी है। खुला दुम शौकीन नहीं पसंद करते। इस मुर्गे को मैं छूट देता हूं जाती तौर पर, इसका हल्का सा दुम खुला रहेगा। ये परमोज हल्का सा दुम खुला रखता है, दुम का इतना अच्छा नहीं है। आप कहें कि लंबी सरियां छोड़ेगा, बहुत लंबा दुम होगा, सीधा तीर दुम होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। सिंपली दुम है इसका, और थोड़ा हल्का सा खुला रखेगा। अब इसकी जो स्पेशलिस्ट है, जिस तरह डॉक्टर होता है ना, कोई नाक का, कोई आंख का, कोई गले का, ENT, ठीक है जी, कोई दिल का, ये गले का स्पेशलिस्ट है। गला मुर्गा भूल जाए कि इसको भाई नहीं देगा, ये मैं आपको बता रहा हूं कि गला भूल जाए मुर्गा इसको नहीं देगा। और इसमें दो स्टाइल है इसके। अगर कोई परमोज हो और ऊपर पकड़ करे सर पे, वो मैं अभी आपको बताऊंगा कि ऊपर कौन सी पकड़ करेगा और नीचे कौन सी पकड़ करेगा, वो बात मैं क्लियर करके जाऊंगा इंशाल्लाह। सोहेल कैडेट इतना बेतबार मुर्गबाज नहीं है। बात दिल की आपको बता के जाऊंगा, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है यारो। जो कुछ अच्छा बुरा है वो आपको बता के जाऊंगा, मैंने क्या करना है पास रख के। तो इसका घर जो है दोस्तों वो गला ही है। अगर ये ऊपर से टो कराए, आपने परमोज लिया ऊपर से टो कराए, मैं बताऊंगा कौन सा कराएगा, आपको देखने भी मालूम हो जाएगा कि ये ऊपर भी गंदी आदत करेगा। ऊपर परमोज जितना भी लायक हो, सर मारे, मैं उसे नहीं मानूंगा। इसका घर गला ही है। ये कश्ती से शुरू हो जाएगा मुर्गे को मारना, हस्सी वाला पैर भी ये मारेगा, गले में जब आया तो गेम खत्म कर देगा। चाहे कांटा मारे या पैर मारे, मुर्गा हराम कर देगा। ठीक है। ये परमोज को मैं पाकिस्तान के बेस्ट बर्ड में शामिल करता हूं। ये परिंदा मेरे दिल के बड़े करीब है और देखने में भी बड़ा खूबसूरत होता है। आंतें भी इसकी बड़ी खूबसूरत होती हैं, चाल चलन का भी बड़ा खूबसूरत होता है। आंखें इसकी इतनी शाइनिंग नहीं है। आप कहें ना कि बल्ब चमकारे लाइटा, नहीं, नॉर्मल आंख है, गोल आंख है। पंजाबी में कहें तो शोधी आंख भी है। बाज औकात इसकी जर्दी माइल, हल्की ग्रीन इसमें आएगी, लेकिन उसमें एक जो देखने वाला बंदा है ना, वो देखने वाला उसमें
चमक नोट कर लेगा कि हाँ इसकी आंख में बात है। जब धूप में देखेगा तो उसकी आंख में बात नजर आएगी। ये नहीं कि वो डल होगी, डल नहीं होगी। लेकिन आम बंदे को ना उसकी नोक पसंद आनी है चोंच, ना उसकी आंख पसंद आनी है, ना उसका दुम इतना पसंद आना है। लगना ये कि यार ये करेक्टरलेस परिंदा है। लेकिन आप जिसके साथ फड़काएंगे अच्छे परमोज को, जिसके साथ भी आप 5 मिनट फड़काएंगे, उसको रात को वो दाना नहीं खाएगा, उसको पैनाडोल की जरूरत पड़ जाएगी, उसको पैरासिटामोल की जरूरत पड़ जाएगी, ब्रूफन की जरूरत पड़ जाएगी। वो 2-3 दिन दाने नहीं खाएगा जो 5 मिनट अच्छे परमोज से फड़क कर गया। ये गारंटी वाली बात है। अब इसको पकड़ना कैसे है? इस मुर्गे को रंग तो मैंने बता दिया, मुश्का, 1-2 कलियां बीच में सफेद भी ये देता है, जड़ें भी ये नीचे से परों की बाज दफा सफेद आती हैं इसकी। नीचे से पर खोल के देखेंगे तो नीचे से सफेदी भी इसकी आएगी, परों में भी ये 1-2 कलियां सफेद करेगा। एक बारली कली सफेद भी अक्सर होती है, मैंने बड़े अच्छे वो परमोज देखे हैं। दुम भी मैंने आपको बता दिया, ताज भी मैंने आपको बना के बता दिया। सामने करके ऐसे बिल्कुल देखेंगे ना जैसे सामना मुर्गा है ये परमोज, तो उसकी आंखें बिल्कुल सामने नहीं लगी होंगी, थोड़ी अंदर की तरफ लगी होंगी। हालांकि आजकल बाजीगर मुर्गों की आंखें बिल्कुल उल्लू की तरह लगी हैं, बिल्कुल सामने, लेकिन उसकी हल्की सी साइडों से इस तरफ देखेगा, यानी कि ये मुर्गा है और इस तरफ से वो देखेगा, स्ट्रेट देखेगा, लेकिन इतना ज्यादा नहीं, इतना ज्यादा स्ट्रेट ये नहीं देख पाएगा। जहां जैसे मुर्गे की आंख होती है, मुर्गा उसके हिसाब से घर में जाता है, उस हिसाब से खड़ा होता है, जहां आंखों की फिटिंग हुई होती है। चोट वाले मुर्गे की हमेशा फ्रंट पे आंखें होती है, सामने हेडलाइट होती है, मुर्गे को मारता है, देखता है, बिल्कुल कांटे तेज चढ़े होते हैं, कंप्यूटराइज लड़ता है, देखता है, चेक करके आता है, माउथ लगी होती है आगे। ये नहीं कि सर नीचे दिया और उसकी पेट में गुदगुदी करे, हाँ भाई कहां आ गए, वो 2-4 मारेगा, फारगबाजी तो ये काम नहीं। अब परमोज गला कैसे लेता है? छुट्टियों का सहारा लेके लेता है। अगर चोट वाला कहे ना कि परमोज गले में आएगा तो ये ठोक देगा उसको, अच्छा परमोज बड़ा मास्टर है, ये दे के ऊपर दे के चेक करके मुर्गे पे आएगा, छुट्टियां उसके साथ लेगा, छुट्टियां लगा के सांझ करके फिर उसको गले से पकड़ेगा। अगर ज्यादा मुर्गे ने तंग किया तो उसको पोट से पकड़ के, नीचे से पकड़ के पैर लगाएगा। जब भी परमोज का पैर लग गया, मुर्गा सीधा हो जाएगा गला देने के लिए। परमोज ने जब भी छाती पे हिट कर दी, मुर्गा सीधा उसके अंदर, इतनी इसकी पैर में पावर है कि अंदर मुर्गे के आर्गन हिला देता है। मुर्गा एक बार खड़ा हो जाएगा कि मैं रेडी हूं जनाब, बिल्कुल तकबीर फेरे, शेव करे मेरी। तो अब ये सारी बातें हो गई, लेकिन एक अच्छे परमोज को हम निकाल कैसे सकते हैं और उसकी ब्रीडिंग में आगे कैसे जा सकते हैं, और ये कैसे मालूम होगा कि ये अपने घर पे पाबंद है कि नहीं? बात तो ये, अब खरीदना है, मंडी में जाते हैं, किसी भाई के पास किसी ने सेल करने के लिए रखा होता है, तो हम ये कैसे चेक कर पाएंगे कि ये गले में जाता है या वो उड़ा के देगा या नहीं उड़ा के देगा? ये तो उसकी मर्जी की बात है। ठीक है, मंडी में लगा है, कोई 10 मांगता है, कोई 15 मांगता है, कोई 20 मांगता है, तो वो एक चेक देखने में कैसे चेक होगा? और परमोज में खासियत क्या होगी? कहां से परमोज में एक क्वालिटी आ गई? बाकी तो मैंने बता दी, नोक भी बहुत डबल हुई तो अच्छा नहीं है, दरमियानी मोटी नोक ठीक है, लेकिन डबल नोक मैं बोल रहा हूं। जिन मुर्गों की एक्स्ट्रा चेहरे पे नोक ही नोक होती है, डबल चिमटा ना, वो होगी। उंगलियां पतली हैं इसकी, उंगली भी इसकी डबल नहीं है। एक होती है डबल पलाई वाली उंगली मुर्गे की, एक होती है सिंगल पतली उंगली। पतली इसकी है नली, 3 लेयर में आती है, 2 में भी आती है, 3 लेयर में भी अच्छी है, 2 में भी अच्छी है। वो 2 में आए फिर भी अच्छा है, 3 में आए फिर भी अच्छा है। ठीक है, जिसे हम आप अपनी पंजाबी में कहते हैं कि फुलड़ी वाली नली, जिस पे फूल बने होते हैं, ठीक है, उस पे डार्ट्स बने होते हैं, फूल बने होते हैं अक्सर, और नली इसकी काली पीली रहती है, काली भी आती है, काली पीली भी रहती है, काली सफेद भी रहती है। नली का कोई नहीं है, मुख्तलिफ क्रासों में मुख्तलिफ नली का कलर कर जाती हैं, लेकिन काली पीली के मिक्सिंग में इसकी नलियां मैंने बड़ी अच्छी देखी हैं, और काली सफेद में भी इसकी मैंने परमोज मुर्गे को बड़ा काम करते देखा है। अब ये एक बात मैं आपको बता दूं, इसमें जो राज की बात है परमोज को पकड़ने के लिए, कि परमोज का ये हो गया पंजा, ये इसका अंगूठा हो गया,
मैं भी आपको फोटो में भी दिखा दूंगा कि ये परमोज का पंजा हो गया। इस साइड पे तो ये 3 फिंगर्स हैं, ये सेंटर वाली फिंगर हो गई परमोज की, ये अंगूठा उसका टेक जैसे बोलते हैं, ये इसकी 7 वाली उंगली होगी और ये बार वाली उंगली हो गई। यहां पे परमोज का कांटा समझे आ गया। ये फिंगर इसकी बार वाली, ये बार वाली फिंगर दोस्तों इसकी छोटी होगी। इस फिंगर से ये फिंगर अगर परमोज की छोटी नहीं है तो वो परमोज किसी काम का नहीं होगा। आप उसको उल्टा करेंगे, इस तरह मिलाएंगे तो वो फिंगर उसकी छोटी नजर आएगी। ये फिंगर बार वाली, जिसको हम अपनी जबान में चीची भी बोलते हैं, एक तो कांटे वाली साइड होगी, एक बार वाली साइड होगी। ये मैंने फोल्ड की हुई है वैसे मुर्गे की ये 3 फिंगर्स हैं, ये सेंटर वाली है, ये कांटे वाली साइड वाली है यहां पे, और ये अंगूठे की टेक है। ये फिंगर परमोज की बिल्कुल ना होने के बराबर होगी, 2 चावल जितनी होगी, इतनी, बिल्कुल 2 जितने लंबे चावल होते हैं इतनी होगी, और बाज दफा 1.5 चावल तक आ जाएगी। दूसरी इस साइड, और इसका यही पता चलेगा कि नली लगी हुई है और 7 सेंटर वाली फिंगर लगी हुई है। पंजा इसका बड़ा नहीं है, ना ही इसका सेंटर वाली फिंगर एक्स्ट्रा लंबी है बाकी बर्ड से। अगर 2.5 किलो का है, आप किसी 2.5 किलो के मुर्गे के साथ नाप लें, एक्स्ट्रा नहीं होगी, लेकिन लगती है। जो बंदा अकल रखता है वो ये बात कर देगा कि यार इसकी सेंटर वाली फिंगर बहुत बड़ी है, गुड, लेकिन इसकी ये फिंगर बहुत छोटी होगी, हद से ज्यादा छोटी होगी। जिस पर आएंगे वो परमोज कभी खता नहीं जाएगा, वो हमेशा गले वाली साइड पे जाएगा, और नीचे जिस वक्त बाकी उसमें एटम जो मैंने बताए हैं वो पूरे हों, वो जिस वक्त गले पे पकड़ के मारेगा या मुर्गा छींकेगा और या फिर फड़कता अंदर आ जाएगा। ये ग्रंटेड बात है दोस्तों। बाकी हर बंदे की अपनी राय है, अपने राय से वो हर इंसान देख के जी चलता है। अब इसमें बहुत से आप बर्ड्स परमोज देखेंगे जो खुडों में मौजूद हैं, जो कि दावे करते हैं 5-10 लाख बाजी की, और 5-7-10 बार जीत भी चुके हैं परमोज, ठीक है जी। उनकी आप देखेंगे फिंगर्स, बार वाली फिंगर छोटी होगी, इस फिंगर की निस्बत छोटी होगी। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप उसको उल्टा करेंगे, उल्टा जब करेंगे तो इस तरह मिलाएंगे, इस तरह मिलाएंगे तो ये फिंगर उसकी छोटी होगी। और ये नहीं कि वो इंचियों के हिसाब से छोटी होगी या फुटों के हिसाब से छोटी होगी, वो एक जितने चावल के दाने की, नॉर्मली चावल के दाने की इस तरह लंबाई में करे तो मोटाई है, उस मोटाई के मुताबिक कम होगी। अगर मिलियों में करें तो 1.5 या 2 मिली कम होगी। ये नहीं कि आप उसको देखेंगे तो कहेंगे कि ये इतनी ये कम होनी चाहिए, तो वो बात नहीं, ये बारीक बीनी से आपको देखना पड़ेगा। अगर आप जिस साइड पे उसका पंजा मुड़ेगा उस साइड पे आपने करना है, आपने पंजे को सीधा नहीं करना, मुर्गे को उल्टा करेंगे, इस तरह वो आ गया, ये अगर वो इस तरह पंजा है या इस साइड पे है तो उसी पे आपने करनी है। इन दोनों फिंगर्स को सेंटर वाली फिंगर्स पे लाना है, ये नहीं कि आप उसको सीधा करें तो फिर नापना शुरू कर दें, नहीं। हाँ, अगर फ्रंट से भी आपके पास कोई चीज आप उसको नाप के देख लें, नाप के देखेंगे तो वो बिल्कुल आपको छोटी सी महसूस होगी कि यार ये पता नहीं इसको क्या अजाब पड़ गया, ये शायद कोई पैदाइश ही छोटी है या इसको कोई फर्क लग गया। अगर ये बार वाली फिंगर चीची छोटी करते जाएंगे तो अच्छे हैं, इनका इसी में ही क्रॉस करना चाहिए। जिस मुर्गे की ये फिंगर्स बड़ी होगी उसके साथ आप इसका क्रॉस कराएंगे तो गंदे बच्चे निकलेंगे। आगे पीछे देखेंगे, जब भी मुर्गा पैर मारेगा तो वो देखेंगे कि ये इसी ने मारा है कि या किसी ने बाहर से डांग मार दी, क्योंकि वो बेघरे मुर्गे होते हैं जो ब्रीड, अक्सर आप कहते हैं ब्रीडिंग पर बात करें, ब्रीडिंग भी परमोज को बड़ा सोच समझ के हर बंदा इसकी ब्रीड नहीं करवा सकता, ठीक है। और हम लोग ब्रीडिंग करवाने के कुछ काबिल नहीं है। मैं जाती तौर पर कुछ भी नहीं समझता कि ये ब्रीडिंग वाला काम है। एक मंडी वाला बाहर वाला परिंदा, मेरे कई दफा मैंने देखा है खानों के परिंदों को उसने उड़ा दिया है, मेरे जाती परिंदों को मार मार के इतना मारा है कि बुखार हो गया, पैनाडोल दे के उनको रात को सुलाना पड़ा है। ये कोई खुदा शोडा मैं नहीं मानता या कुछ नहीं होता। अल्लाह ताला की बनाई हुई बेहिसाब परिंदे अच्छे हैं जिनकी वो ब्रीडिंग, वो जोड़े लग रहे हैं, कुदरती तौर पे लग रहे हैं। और कोई ऐसा परिंदा आता है जो मैदानों में जाके करिश्मा दिखा देते हैं, हाँ अच्छों में से अच्छे निकलने की तवक्को है,
لیکن لمیٹڈ ہے. میں یہ ذاتی طور پہ مانتا ہوں. باقی آپ لوگوں کے من مرضی کی بات ہے. اچھے برڈز کی بریڈ لینی چاہیے, رکھنی چاہیے, کرانی چاہیے, سنبھالنی چاہیے, لیکن یہ نہیں کہ یہ پاکستان میں بیسٹ ہے. یہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں, آپ سمجھتے ہیں تو آپ کی مرضی. میں نہیں سمجھتا کہ میرے پاس جو برڈ ہے یا جو میں بریڈ کرا رہا ہوں وہ چکوال یا تلاگانگ میں بھی بیسٹ ہے. بڑے بڑے خانوں کے مرغے پڑے ہوئے ہیں, اور بڑے بڑے ایسے ہیں کہ میرا چیک بھی ہو سکتا ہے, بدیوں میں بھی 5 منٹ ہو سکتا ہے نہ آئے. تو بس شوق ہے, اس بات کو سمجھ کے چلنا چاہیے, اور اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اڑ سکتا ہے, نکل سکتا ہے, بھاگ سکتا ہے, کوئی بات نہیں. یہ نہیں کہ بچوں کی طرح ڈانس کرنا شروع کر دیں, یہ اناڑی لوگوں کے کام ہے. لگ گئی ہے ٹھیک ہے, لے آئیں اسے, یا وہ مانتے ہیں تو وہاں جا کے دکھا دیں, آ گئے تو ٹھیک ہے, نہیں تو راضی بازی, اس میں کون سی اتنی بڑی بات ہے. لگ جاتی ہے مرغوں کو, مخالف کے مرغے کو بھی لگ سکتی ہے, اپنے برڈ کو بھی لگ سکتی ہے, پرندہ ہے, جاندار ہے, لگ جاتی ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کی فنگرز چھوٹی ہے اور یہ نیچے جائے گا. اور میں نے 3.5 کلو کے پرموز بھی دیکھے ہیں, 4 کلو کے بھی دیکھے ہیں. میری گناہگار آنکھوں نے جناب 4.5-5 کلو کے پرموز بھی دیکھے ہیں, اور جو بجلی کی طرح ویل کرتے ہیں, پاکستانی مشکے, چھوٹے تاج, فنگر بالکل چھوٹی, بس ایسے شرط پوری ہوئی کہ یہ بار والی فنگر شرط, اور اتنا گھومتے ہیں اور گردن سریے لگے ہیں, ان کو پکڑ نہیں دیتے, پروں میں سے نکلیں گے. جب کھڑا ہو گیا مرغا تو پھر 2-4 پیر ہی گردن یوں بنا کے رکھ دیں گے. ایسے ایسے پرموز ہیں, بڑے بند گدی والے. چھوٹے, اس پر میری کوئی بحث نہیں ہے کہ یہ بڑوں میں سے چھوٹے بنے ہیں یا چھوٹوں میں سے یہ بڑے بنے ہیں. بھائی خدا کی مخلوق ہے, اتنا علم یا اتنی میں کوئی 100-200 سال یا 500 سال پہلے زندگی گزار کے نہیں کہ دیکھیں جو سچ ہے وہ سچ ہے. اس پر میری کوئی دسترس نہیں ہے کہ یہ چھوٹوں سے بڑے بنائے گئے ہیں یا بڑوں سے چھوٹے بنائے گئے ہیں, اور اس کا مرغ بازی کے ساتھ تعلق بھی نہیں ہے کہ چھوٹوں سے بڑے بنے ہیں تو کیا کروں, بڑے سے چھوٹے بنے ہیں تو کیا کروں, جو کام کر رہے ہیں سو کر رہے ہیں. ہم تو سیدھا حال میں جیتے ہیں بھائی, جو سامنے ہے کام کرے, واہ واہ, کام کو سلام ہے. تو یہ اس پر ابھی اس کی 2 تصویریں بھی دیکھتے ہیں جن میں فنگرز برڈز کی بار والی چھوٹی ہوں گی. آپ کو محسوس ہوگا کہ یار دیکھیں, ہلکا سا محسوس کرنا ہے, یہ نہیں کہ آپ دیکھیں گے کہ ہاں واقعی یار کو انچی 2 انچی یہ لمبی ہے, سے ایسا نہیں ہوتا. یہ بار والی فنگر چھوٹی ہوگی, ٹھیک ہے. تو اس پر یہ ایک ماسٹر مرغا ہے, استاد مرغا ہے, آپ کو لڑائی کے گھر انداز بتائے گا. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, فقیر آدمی ہوں, غریب آدمی ہوں دوستو, جو اپنی رائے ہے وہ دے دیتا ہوں. باقی یہ نہیں کہ یہ ٹیچر آدمی ہے, یہ جتنے بھی اصیل بیٹھک میں بچے بیٹھے ہیں اس پر نوٹ کر لیں گے تو مرغے کے گھروں کے بارے میں جان لیں گے. اگر پرموز کی یہ فنگر بڑی ہو گئی تو یہ اوپر جانے والی گندی عادت کرے گا, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اور وہ اچھا بھی نہیں ہوگا. اگر لڑ بھی گیا چھٹیوں میں مار جائے گا, جب پھنسے گا گھر پہ وہ جیت نہیں کر سکے گا. اور یہ جس کی بار والی چھوٹی ہوگی فنگر, ٹھیک ہے, یہ کسی بات پہ دے گا بازی. اس فنگر سے یہ فنگر اس کی اگر پرموز کی چھوٹی ہوگی جس پہ پر ہیں, ہلکی چاول کی موٹائی کے برابر, میں کہہ رہا ہوں, زیادہ چھوٹی ہو تو اور اچھا ہے, برابر ہو تو بھی چل سکتی ہے, لیکن اگر بڑی ہو گئی تو یہ پرموز اگر خود کہیں 2-4 بار جیت بھی گیا, کسی مکرے کو مرغے سے جیتے گا اور آپ کی جیب ایک دن کٹوا دے گا, اور وہ بریڈ والا بھی نہیں ہے. اس کو اسی بریڈ میں ہی رکھنا چاہیے, اپنی بریڈ میں ہی فنگرز کا حساب کر کے, نوک کا حساب کر کے, تاج کا حساب کر کے, دم کا حساب کر کے, گھر کا حساب کر کے. جب گھر کا حساب کریں گے تو سارے کام اس میں آ جائیں گے, کیونکہ بریڈ کو اسی طرح خالص کسی اور علاقے میں ہے, کسی اور جگہ میں ہے, بہن بھائی ہیں, ماں بیٹا ہے, تو ان کو آپس میں آپ کراس کر کے ان کی لڑائیاں آتی ہیں, لڑائے گئے ہیں, ہم نے دیکھے ہیں لڑتے ہیں, ہمارے پاس لڑتے رہے ہیں. ہاں ہر بندے کی اپنی رائے, کوئی کہتا ہے نہیں لڑتا تو اس کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے, تو نہیں لڑتا ہوگا بھائی ان کے پاس, تو نہ میں کیا کہہ سکتا ہوں. تو ہمارے پاس تو ایسی کتنی مثالیں موجود ہیں, کتنے دوستوں کو میں نے دی ہیں, جوڑا دیا ہے, آگے انہوں نے لڑائی نہیں رکھ لی ہیں, ان کے بچے لڑتے رہی ہیں, آگے 3-4-5 نسلوں تک وہ اسی طرح
बच्चे करवाते रहे हैं, आपस में ही क्रॉस करवाते रहे तो वो लड़ते रहे। तो अभी कुछ पिक्चर्स देख लेते हैं परमोज की, इसकी बारली फिंगर्स पे थोड़ा तबसरा करते हैं, फिर बैठक करते हैं, फिर बात होगी। जी तो दोस्तों आपने देखा परमोज, कलर भी इनके हैं और इनके मखसूस क्रॉस है। मैं आपको बताऊंगा आगे चल के इसको किस बर्ड के साथ क्रॉस कराएं, आप उनका रिजल्ट देख लें। लेकिन कुछ मुर्गे होते हैं देख के लड़ाने वाले होते हैं, कुछ मुर्गे अनदेखे लड़ा देने वाले होते हैं। हर मुर्गा अनदेखे वाला, ना देखे वाला, लड़ाने वाला नहीं होता। ये क्या बात है? ये बात ये है कि देख के लड़ाना क्या होता है। देख के लड़ाना ये होता है कि एक मुर्गा मेरे साथ मेरे सामने एक बार लड़ा, 2 बार लड़ा, 3 बार लड़ा, मैंने उसे 3 बार लड़ता देख लिया। अब जो उसके साथ मैं लड़ा रहा हूं, चाहे पहली बार वो लड़ता देख लिया, दूसरी बार लड़ा रहा हूं, दूसरा मैदान मैं उस मुर्गे के साथ जाती लड़ा रहा हूं, तो वो देखा हुआ मुर्गा होता है, उसको मैंने देख लिया। ठीक है, उस मुर्गे को मैंने देख लिया है, लड़ता देख लिया है, वो चोट लड़ता है, पट्टियां लड़ता है, तो मैंने देख लिया कि मेरे पास परमोज है। वो चोट पट्टियां जो भी लड़ेगा ये उसे बताएगा कि गला भी होता है, कैसे मारते हैं, सर बचा के। जितना भार इसके सर पे डालेंगे परमोज उठाने वाला है, ये मेरी गारंटी है। हो अच्छा परमोज, हो अच्छा परमोज, नशा करा देगा लड़ाने वाले को, देखने वालों को भी। मैदान को एक दफा चुप करा देगा, एक दफा एक तरफ शोर हो जाएगा, एक दफा एक तरफ खामोशी हो जाएगी। ये असील के मैदानों में ये एक बड़ी खूबसूरती होती है, खामोशी और सन्नाटे की मिक्सिंग होती है। मैदान में असील मुर्गों के मैदान में खामोशी और सन्नाटा एक साथ होता है। ये कभी किसी ने नहीं देखा होगा, लेकिन ये मुर्गबाजी में होता है। एक तरफ गुम सुम चुप, एक तरफ फुल शोर, हाई फुल, जितना वॉल्यूम होता है सारा खोल देते हैं। तो ये चलता रहता है और इसमें गुस्सा नहीं करना, हंस के टाल देना है कि जनाब बहुत अच्छा था जी, बहुत अच्छा लड़ा, बहुत अच्छा मारा, आपको जीत नसीब हो। इसमें लड़ाई वाली बात नहीं हो। कुछ लोग ऐसे बिहेवियर के होते हैं जो सामने आ जाते हैं, डांस कर देते हैं, कुछ कर देते हैं, तो कोई बात नहीं है, इसे एंजॉय करें, हंस के टाल दें कि यार ठीक है, हो गया हो गया। आपके पास ये फन मौजूद है तो हम इसको सराहते हैं, और क्या कर सकते हैं। डांस वाला, नाचने वाला होता है। तो मैंने लड़ाया कितनी दफा, कल भी बैठे थे कुछ दिन पहले, भाई नदीम है उनके साथ, चकवाल के अच्छे, अब मेरे क्लास फेलो हैं वो भी मुर्गबाजी में, एक ही उस्ताद से सीखे हैं, गुलाम मोहम्मद चकवाल के। तो वो बता रहे थे कि यार आपस में लड़ाते थे तो बड़ा मजा आता था। साथ उनके दोस्त हैं हसन भाई और नदीम भाई थे, उन्होंने कहा कि यार बड़ा मजा आता था, बड़ा डांस डूस एक दूसरे के सामने हमारी टीमें करती रही हैं, तो एंजॉय करते थे। तो इसमें कोई ये नहीं कि आप उधर हाई हो जाएं, होता है, चलता है, बच्चे हैं, कर जाते हैं, कोई बात नहीं है, इसे इग्नोर कर देना चाहिए। तो बाज लोगों को कंट्रोल भी नहीं होता, जो खुद पे कंट्रोल नहीं पा सकता वो किसी पर क्या पाएगा, चाहे वो गुस्सा हो या डांस हो या और कुछ बात हो। पहले मैदान में देखो बेटा, जितने भी बच्चे बैठे हो, पहले खुद पे कंट्रोल करना है, ठीक है। चाहे कोई बड़ी बाजी भी लगाता है या जो कुछ भी करता है, उसे बोले बेटा जी के बड़े यतीम खाने हैं, बड़े मदरसे हैं, अगर ज्यादा पैसा है तो वहां जाके दान दे दो, कोई चंदा खैरात कर दो, हमारे पास ये यहाँ गरीब आदमी है, लगाओ, बात खत्म, दैट्स इट। 5 लगाना है, 10 लगाना है, 20 लगाना है, 30 लगाना है, इसमें हाई नहीं करना। और लोगों के सामने आपको हाई करेंगे, हाँ जी तुम बड़ी बातें करते हो, ये करते हो, बताओ क्या बात है, तो ठीक है, हाई नहीं होना, से बोलो ठीक है भाई, जो पास है वो लगा दिया, और क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई बात नहीं है कि आपके पास, आपकी जेब में 30 है और आप 3 लाख पे रजामंद हो गए, ये गलत बात है। जितना जो जेब इजाजत देती है उसको देख के चलें। बेटा जी मैं ये मशवरा दूंगा, घर को पहले देखें, घर को पहले देखें, उसके बाद परमोज को देखें। पहले घर के थर्मोस को देखें कि उसमें चाय पानी दूध पत्ती है कि नहीं है, फिर परमोज को देखें, ना कि आप पहले परमोज को देखना शुरू कर दें। ऐसा नहीं करना दोस्तों। तो ये बड़ा जरूरी है। वो जॉन साहब का एक शेर है कि अब निकल आओ अपने अंदर से, अब निकल आओ अपने अंदर से, घर में
سامان کی ضرورت ہے. تو یہ چلتا رہتا ہے بیٹا جی، یہ چلتا رہتا ہے. یہ میں چھوٹے بچوں سے مخاطب ہوں جو اصیل بیٹھک لگتی ہے تو بیٹھتے ہیں، دیکھتے ہیں. تو یہ پہلے گھر ضروری ہے، ماں باپ بہن بھائی ضروری ہیں، اس کے بعد پرموز ضروری ہے. تو اس میں اتنا ہائپر نہیں ہونا. گھر والوں کے سامنے اس کی کوئی ذات اوقات نہیں ہے کسی برڈ کی. آپ گھر والوں کو چھوڑ کے، وائف کو، ماں کو، بہنوں کو، بھائیوں کو چھوڑ کے آپ اس کے پیچھے لگ جائیں تو یہ زیادتی ہے. میں نے ایسے لائف میں لوگ دیکھے ہیں جو یہ کام کرتے ہیں اور وہ غلط ہے، ان کو سزا ملی ہے اور اسی دنیا میں ملی ہے. تو یہ باتوں باتوں میں بات اور سائڈ پہ نکل جاتی ہے. آپ نے دیکھا پرموز کو پکچر میں دیکھا، اس کی بارلی فنگر چھوٹی تھی. اور یہ ایک بات اور آپ کو بتا دوں، یہ اس کی فنگر کام بھی نہیں کرتی. یہ اگر کٹ بھی جائے نا تو پرموز کو کوئی حرج نہیں. پرموز پھر بھی اگلے کو تھرموس بنا دے گا. کچھ لوگوں کو میں نے تھرموس بھی اس بریڈ کا نام کہتے سنا ہے، کچھ بچوں کو تھرموس بھی کہتے سنا ہے. بندہ ان کو پھر کیا کہہ سکتا ہے. خیر، یہ فنگر آپ اس کی جو باہر والی فنگر ہے نا چھوٹی، یہ یہاں سے ہی ارتھ لیتا ہے. اس فنگر سے یہاں سے ہی ارتھ لیتا ہے، یہاں سے. اس کو بھی ہلکا سا یہ کام لیتا ہے، اس سے بھی، لیکن یہ ان فنگر سے ہی کام لیتا ہے. یہ بڑے راز کی بات ہے. اور یہ گلے لڑتا ہے، یہ بھی بات ہے. اب گھر گھر آپ کرتے ہیں، اس کے گھر تک تو میں نے پرموز کے آپ کو پہنچا دیا. اور یہ استاد ہے، یہ آپ کو بتا دے گا، سارے مرغوں کے گھر بتا دے گا. یہ میں جو عقل والا بندہ ہے، علم والا بندہ ہے، سوچ والا بندہ ہے، مرغوں کو پڑھتا ہے، وہ آج ہی سب کے گھر تک پہنچ جائے گا. یہ بھی اس بات کی بھی میں گارنٹی دیتا ہوں. اسی لیے میں پرموز کو ایک استاد مرغا مانتا ہوں، ایک ٹیچر. یہ میرا استاد ہے. یہ رمضان کھرل کے میں نے دیکھے تھے. طارق رشید صاحب نے اپنی بک میں لکھا ہے، کیا بک لکھی ہے اور کیا بات کی ہے اور کیا گفتگو کرتے ہیں، ان کا کیا انداز بیان ہے، کیا بات ہے. تو انہوں نے اپنی بک میں ذکر کیا. میں نے فرسٹ ٹائم دیکھے تھے رمضان کھرل صاحب کے، استاد زبیر کھرل، استاد رمضان کھرل، ان کے پرموز. کیا بات ہے. اور ان کے جو بھائی تھے، دوست تھے، استاد سعید، ان کے بیٹے گلزار، ان کے پاس یہ پرموز میں نے دیکھے ہیں اور ان کا ٹچ بھی نکالا ہے. آفرین ہے، آفرین. مشک پیلے پاکستان میں اتنی برداشت والے، میں بس کر گیا ان کے سامنے کہ یار اب ہار جاؤ، مر جاؤ. وہ کہتے ہیں رک جاؤ، کر لیتے ہیں. پرموز ہارے گا نہیں. یقین کریں، کئی مرغوں کی میں نے خود منتیں کی کہ یار اس کو اتنی مار لگ چکی ہے، اس کے سوراخ اتنے ہو چکے ہیں، اس پہ چھید اتنے ہو چکے ہیں کہ اب پتہ نہیں وہ ڈائلاگ آ جاتا ہے کہ کہاں سے یہ سانس لے اور کہاں سے یہ کرے. تو پانڈے جی والا ڈائلاگ آ جاتا ہے. وہ میں نے خود منت ان کی کہ یار اب بیٹھ جا، ہار جا. لیکن پرموز نے کہا صبر کر جا، ایک بار نوک ٹچ ہونے دے، یہاں پہ پھر دے. مار جاتے ہیں بھائی جی، مار جاتے ہیں. اتنی میں نے ان کو برداشت کرتے دیکھا ہے. آپ جب ان کو ذبح کروائیں گے، اگر مر بھی گئے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار ایک پرندہ ہو کہ اتنی غیرت پرندے میں. اسی لیے میں اکثر ان کے بارے میں اتنا لمبی چوڑی بحث کرتا ہی نہیں. کوئی بندہ مجھ سے پوچھے پرموز ہو، اس میں یہ کوالٹیز میں دیکھ لوں، تو میں اسے سمپل سی بات کہہ دیتا ہوں کہ بھائی پاکستان میں سب سے اچھے برڈز پرموز جو ہیں، سب سے جو اچھے برڈز ہیں ان میں پرموز کا شمار ہے. اتنے جملے میں یہ کلیئر کر دیتا ہوں. باقی ہار جیت لگی رہتی ہے، پرندوں سے نہیں بھی لڑا جاتا. لگ جاتے ہیں عارضے، جبڑیوں میں لگ جاتے ہیں، تالو لگ جاتے ہیں، آنکھیں نکل جاتی ہیں، تھائی میں لگ جاتے ہیں، کوٹ میں لگ جاتے ہیں. مرغوں سے نہیں لڑا جاتا، لیکن جاتے جاتے وہ اپنی ذات پاک بتا جاتے ہیں. یہ بات میں آپ سے کروں گا. یہ بات تو کلیئر ہو گئی دوستو. اب گھر بھی میں نے آپ کو بتا دیا، ارتھ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کہاں سے لے گا. اب جو بات رہ گئی ہے کرنے والی دوستو، وہ اصیل بیٹھک کا ٹائم ہو گیا. اب اصیل بیٹھک لگاتے ہیں، اس پر بات کرتے ہیں. کیونکہ دوست یار بڑے اہتمام سے میری ویڈیو دیکھتے ہیں، بیٹھک بناتے ہیں، بیٹھک سجاتے ہیں. کچھ دوست لوگ تو
LCD پر دیکھتے ہیں، اور میں ان کا بے حد مشکور ہوں آپ سب دوستوں کا، جو آپ ایک محفل بنا کے سب دوست لوگ بھائی لوگ مجھے دیکھتے ہیں۔ میں اس قابل نہیں تھا، آپ نے بنایا ہے، یہ آپ لوگوں کی بیٹھک ہے۔ اور اب چلتے ہیں بیٹھک کی طرف، کچھ بات کرتے ہیں تھوڑی سی، اس کے بعد پھر اجازت مانگیں گے بھائیوں سے۔ جی تو دوستو، اب پرموز پر ہو گئی سب باتیں، مجھے اس کے متعلق جو بات پتہ تھی میں نے آپ سے شیئر کر لی ہے دوستو۔ ایک اچھا جاندار شاندار مرغہ ہے۔ اب کچھ بات جو ہے وہ بیٹھک ہے، ظاہر سی بات اصیل بیٹھک لگتی ہے، سجتی ہے، اور آپ لوگ آتے ہیں، آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ہے، آپ لوگوں کی دم سے ہے۔ تو اس میں یہ ہے، آج میں ایک بات کروں گا کہ کسی کو دان کرنے کے لیے کوئی بڑی دولت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کسی کو دان کرنے کے لیے، کسی کو دینے کے لیے کوئی بڑی دولت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ دھرم کیا کہتا ہے، مالک کیا کہتا ہے کہ اگر کوئی آپ کے پاس مانگنے کے لیے آتا ہے، آپ کے پاس ہے، آپ اسے دے دیتے ہیں، تو وہ خوش ہوگا آپ سے، آپ کو تھینکس بولے گا، شکریہ، آپ کا شکریہ ادا کرے گا، وہ آپ سے بہت خوش ہوگا مالک۔ اگر آپ اس کو نہیں دیتے، آپ اس کو کچھ نہیں دیتے، کوئی اچھی بات کر دیتے ہیں، تو مالک پھر بھی خوش ہوگا، رب پھر بھی خوش ہوگا۔ اور اگر آپ کچھ نہیں دے سکتے، چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر بھی وہ خوش ہوگا۔ دھرم یہ کہتا ہے، کیونکہ اس میں بات یہ آ جاتی ہے کہ آپ آگے سے بات نہیں کرتے۔ یہ نہیں کہ کوئی چیز دوست بھائی بہن کوئی یار مانگ لے تو آپ آگے سے باتیں کرنا شروع کر دیں، آپ منہ چڑھا لیں، نہیں ہے تو چپ کر جائیں، کوئی بات نہیں، ہو سکے تو دے دو، ہو سکے تو ایسی بات کر دو جس سے اگلے کا جی بہل جائے، جس سے اگلے کا دل خوش ہو جائے۔ اور اگر نہیں تو چپ بھی کر جاؤ، پھر بھی رب کی ذات جو ہے وہ آپ پر راضی رہے گی، خوش رہے گی کہ اس کے پاس دینے کے لیے تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس نے دل نہیں دکھایا۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ آپ اس سے یہ بات کہہ دیں کہ آپ روز یار مانگنے کے لیے چلے آتی ہو، نہیں، یہ غلط بات ہے۔ ایک نہیں 100 بار کوئی آئے، آپ کا دوست یار جو کچھ بھی ہے، اس کا کوئی تعلق ہوگا تو وہ آئے گا۔ تو باقی ایک قصہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ حاتم طائی کے بڑے قصے مشہور ہیں۔ تو ایک دفعہ ایک شہر میں وہ لوگوں کو بہت دان دیتے تھے، تو وہاں کا جو بادشاہ تھا اس کے دل میں یہ بات آ گئی کہ میں بادشاہ ہوں اور یہ مجھ سے بھی زیادہ دان کرتا ہے لوگوں کو، یہ کیسے ممکن ہے، اس کی کیا ذات اوقات ہے میرے سامنے، میں تو بادشاہ ہوں۔ تو اس نے اپنی فوج کو حکم دیا، آرڈر دیا کہ جاؤ اور اس کے ساتھ جنگ کریں گے، اس کے لوگوں کو ماریں گے اور حاتم کو پکڑ کے لائیں۔ وہ گئے، حاتم کو یہ خبر ہو چکی تھی، اس نے کہا چلو مال و دولت تو لٹ جائے گا لیکن لوگوں کو یہ ماریں گے۔ اس سے پہلے وہ شہر چھوڑ کے بھاگ گیا جنگل میں، حاتم طائی۔ اب جب بادشاہ کے لوگ آئے، بادشاہ بھی آیا، تو اس نے پوچھا، تو لوگوں نے کہا وہ تو چھوڑ کے جا چکا ہے، شہر کوئی نامعلوم ہو چکا ہے۔ تو بادشاہ نے اس سارے شہر پہ قبضہ کر لیا، مال و دولت پہ قبضہ کر لیا کہ اب دیکھیں گے کہ حاتم طائی کس طرح حاتم طائی بنتا ہے۔ اب اونٹ پہاڑ کے نیچے آئے گا، اب حاتم کیا دان کرے گا، کیا ہے اس کے پاس دینے کے لیے؟ وہ جائے گا جنگل میں کہیں بھکاری ہو جائے گا، فقیر ہو جائے گا، اس کے پاس کیا ہے؟ کچھ نہیں۔ حاتم طائی گیا جنگل میں، جا کے بیٹھ گیا، بادشاہ اس کی مال و دولت پہ قابض ہو گیا۔ اب وہ وہاں جا کے ایک جگہ پہ چھپا ہوا ہے، تو ایک بوڑھا شخص جو لکڑیاں کاٹ رہا تھا اور ساتھ اس کی وائف تھی،
وہ آپس میں بات کر رہے ہیں کہ ہمارے حالات تو بڑے خراب چل رہے ہیں، ساری زندگی لکڑیاں کاٹتے رہے ہیں۔ اب بادشاہ سلامت نے حاتم کے پکڑنے پر حاتم کے سر پر انعام رکھا ہوا تھا، حاتم تائی کے سر پہ انعام رکھا ہوا تھا کہ جو اس کو پکڑ کے لائے گا اسے میں مالا مال کر دوں گا اور انعام دوں گا۔ اب وہ بوڑھا شخص اور بڑھیا آپس میں بات کر رہے ہیں کہ اگر حاتم تائی تو اب وہ بوڑھا شخص اور بڑھیا بیٹھ کے یہ سوچ رہے ہیں، آپس میں بات کر رہے ہیں کہ اگر حاتم تائی ہاتھ لگ جاتا تو ہمارے بھی وارے نیارے ہو جاتے، ہم بھی مالدار ہو جاتے، بڑھاپے کا سہارا ایک بن جاتا جو انعام ملتا۔ تو حاتم تائی وہاں بیٹھ کے سن رہا تھا، وہ گیا اور اس نے کہا جی میں ہوں حاتم تائی، آپ اگر انعام وصول کرنا چاہتے ہیں تو حاتم تائی حاضر ہے، اور تو دینے کے لیے کچھ پاس ہے نہیں، جان رہ گئی ہے وہ بھی دان کر دیتے ہیں۔ اتنے میں بادشاہ کی جو فوجیں تھی وہ بھی آ گئی، 2-3 پارٹیاں لگ گئیں، انہوں نے پکڑ لیا بوڑھے بڑھیا کو بھی اور حاتم تائی کو بھی، اور بادشاہ سلامت کے سامنے پیش کر دیا۔ اب ایک پارٹی کہتی ہے کہ ہم نے پکڑا ہے جی، دوسری پارٹی کہتی ہے ہم نے پکڑا ہے حاتم کو، تیسری کہتی ہے ہم نے پکڑا ہے حاتم تائی کو۔ تو بادشاہ سلامت بولے کہ دیکھو یہ تو چکر ہی الٹا ہو گیا، 3 پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ ہم نے پکڑا ہے۔ تو بادشاہ نے کہا حاتم تم ہی بتا دو تمہیں کس نے پکڑا ہے۔ تو اس نے کہا جی ان تینوں نے نہیں پکڑا مجھے، یہ جو پیچھے بوڑھا بڑھیا ہے انہوں نے پکڑا ہے مجھے۔ جب ان کا نام لیا تو انہوں نے کہا کہ پکڑا ہم نے بھی نہیں ہے حاتم کو، یہ خود سامنے نکل کے آیا ہے، اس نے آج اپنی جان جو ہے وہ دان کر دی ہے ہمیں۔ اور جب یہ بات بادشاہ نے سنی تو اس نے کہا کہ اتنی سخاوت اور اتنا سخی بندہ، وہ کانپ گیا۔ اس نے کہا کہ اس کا مقابلہ تو میں کر ہی نہیں سکتا، اس نے چلو مال و دولت تو میں نے اس کا لوٹ لیا، اور یہ اپنی جان جو ہے وہ دان کر رہا ہے اس بوڑھے بڑھیا کو، مجھے تو کوئی ایک انگلی بھی کٹوانی پڑ جائے تو میں کانپ جاؤں گا، ایک آنکھ بھی دینی پڑ جائے تو کانپ جاؤں گا، اور یہ پوری کی پوری جان جو ہے وہ دان کر رہا ہے۔ اور ایک اور باتوں میں بات آ جاتی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اس دنیا میں بہن بھائی کے سوا اتنا پکا رشتہ میں نے زندگی میں نہیں دیکھا دوستو، جتنی بہن اپنے بھائی سے محبت کرتی ہے۔ اکثر کڈنی کا میں نے دیکھا ہے ٹرانسپلانٹ کراتے ہیں بھائی، اور بہن انہیں ڈونیٹ کرتی ہے، بہن انہیں دیتی ہے وہ گفٹ، اپنی کڈنی نکلوا کے دیتی ہے، اور بھائی کو میں نے بھائی کو دیتا نہیں دیکھا۔ باپ کو دیکھا ہے اس نے بیٹے کو دیا ہے، بیٹے نے باپ کو دیا، لیکن بھائی نے بھائی کو میں نے آج تک کڈنی دیتے ہوئے نہیں دیکھا، ہوگا بہت کم، لیکن یہ میں نے اکثر اپنے ریلیٹیو اپنے فرینڈز میں دیکھا ہے کہ بہنیں جو ہے وہ دان کر دیتی ہیں بھائی کو، اس سے بڑھ کے اور کیا چیز ہے۔ اس لیے اپنے فیملی ممبرز کا، اپنے دوستوں یاروں کا، اڑوس پڑوس کا خیال رکھا کرے۔ اور بات جب بنتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے، جب بندہ سوال کر رکھ دیتا ہے اگلے کے سامنے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یار یہ کتنے پانی میں تھا۔ وہ بات آ جاتی ہے نا کہ 87 کروڑ دا ویکھیا تے لکھ دا، راہ پیا تے 100 دا، واہ پیا تے ککھ دا۔ 87 کروڑ دا ویکھیا تے لکھ دا، راہ پیا تے 100 دا، واہ پیا تے ککھ دا۔ جب واہ پڑتا ہے نا تو بڑے بڑے خان جو ہیں، بڑے بڑے لاکھوں کروڑوں کے سودے کرنے والے میں نے دیکھے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ابھی اس وقت کچھ نہیں ہے۔ تو نام اسی طرح نہیں بن جاتے، جانیں دان کرنی پڑتی ہیں دوستو۔ تو یہ دان کیا کریں جتنا ہو سکے، اور اس میں یہ ہے کہ کسی کا دل نہ توڑا کرے، کسی کا دل مت توڑا کرے۔ یہ بات تھی، یہ بچوں تک اس بیٹھک کے ذریعے میں پہنچا دیتا ہوں، کوئی نہ کوئی کنٹینٹ ہوتا ہے اس پر میں پکی بات کرتا ہوں، پہلے اس چیپٹر کو کلوز کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد ایک بیٹھک لگتی ہے۔ آپ دوستوں نے یہ
مجبور کر دیا، کیونکہ یہ اسپیشلی ان دوستوں کی وجہ سے بنا رہا ہوں کہ جو کہتے ہیں کہ بھائی ہم ویک میں ایک بار یا دو بار 5-7 دوست 8 دوست سب مل کے یہ چلاتے ہیں، تو میں کہتا ہوں یار کوئی بات ہو جو میں بیٹھک میں اپنے دوستوں کے سامنے بیان کر سکوں، کوئی بات اچھی ہو جس سے لڑکے یہ سن سکیں، نئے بچے سن سکیں۔ تو یہ دان کی ایک بات تھی دوستو، تو یہ جتنا ہو سکے کیا کرے، اور پہل جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں دوستوں بھائیوں کی ہے، قریبی کی ہے، اور یہ بات نہیں کرنی کہ یہ بار بار سوال کر دیتا ہے۔ تو اب اسی لیے میں نے آپ کو بات یہ جان کے دان کرنے کے بھی سنا دیا کہ جان سے بڑھ کے اور دوستو دان کیا ہوگا، بات ہی ختم ہو جاتی ہے۔ جی تو دوستو یہ بات تھی دان کی، تو اب بیٹھک کو ختم کرتے ہیں دوستو، کافی بات چیت ہو گئی ہے پرموز پر۔ آج پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کے کچھ اشعار میں آپ کی نظر کروں گا، اس بیٹھک کی نظر کروں گا، پھر اجازت چاہوں گا کہ میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مقیں سہی، میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مقیں سہی، وہ نگاہ شوق سے دور ہیں رگ جاں سے لاکھ کریں سہی، ہمیں مرنا تو ہے ایک دن وہ کسی طرح وہ کہیں سہی، ہمیں آپ کھینچیے دار پر جو نہیں کوئی تو ہم ہی سہی، سر عرش ہو سر طور ہو ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی سہی وہ کہیں سہی، نہ ہو ان پہ جو میرا بس نہیں کہ یہ عاشقی ہے ہوس نہیں، میں انہی کا تھا میں انہی کا ہوں وہ میرے نہیں تو نہیں سہی، مجھے بیٹھنے کی جگہ ملے میری آرزو کا بھرم رہے، تیری انجمن میں نہ سہی تیری انجمن کے قریب سہی، تیرا در تو نہ ہم کو مل سکا تیری راہ گزر کی زمین سہی، ہمیں سجدہ کرنے سے غرض ہے جو وہاں نہیں تو یہیں سہی، غم زندگی سے فرار کیا یہ سکون کیوں یہ قرار کیا، غم زندگی بھی ہے زندگی جو نہیں خوشی تو نہیں سہی، جو ہو فیصلہ وہ سنائیے اسے حشر پہ نہ اٹھائیے، جو کریں گے آپ ستم وہاں وہ ابھی سہی وہ یہیں سہی، انہیں دیکھنے کی لو لگی نصیر تو دیکھ ہی لے گے ہم، وہ ہزار آنکھ سے دور ہوں وہ ہزار پردہ نشیں سہی۔ کیا بات ہے پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کی، یہ اشعار میرے دل کے بڑے قریب ہیں، اور یہ دان کی بات تھی جو میں نے دوستو آپ سے کر دی ہے، باقی برڈز کی بات ہے، یہ جب تک سانس ہے تب تک میں یہ بیٹھک لگاتا رہوں گا، اور آپ سب کے کومنٹس میں بڑے دل سے پڑھتا ہوں، اور اگر کبھی جانے انجانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو دوستو تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کسی کو معاف کر دینا یا کسی سے، یہ بھی بہت بڑا دان ہے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کر گیا نا، آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو کوئی آپ سے معافی بھی مانگتا ہے کہ یار مجھ سے غلطی ہو گئی تھی مسٹیک ہو گئی تھی، تو آپ اس کو معاف کر دیتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے، تو اس سے بڑا دان بھی کوئی نہیں، یہ بھی بہت بڑا دان ہے کسی کو معاف کر دینا، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور جانے انجانے میں کسی کے دل میں کوئی بات آ گئی ہو، کوئی بات اچھی نہ لگی ہو، تو میں دوستو آپ سے معافی چاہتا ہوں، اس کے سوا اور میں کیا کر سکتا ہوں یا کیا کہہ سکتا ہوں، یہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ دل سے کہہ رہا ہوں آپ کو، کہ کوئی بات اگر آپ کو بری لگ گئی ہو، دیکھیں بولنا بڑا مشکل ہوتا ہے، انسان سے مسٹیک ہو سکتی ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، تو مجھے معاف کر دیجئے گا دوستو۔ باقی زندگی رہی تو پھر یوں ہی دوستوں کے ساتھ ملاقات کرتے رہیں گے، آج میں کام پہ گیا تھا، تھک بھی گیا ہوں، سب کچھ ہے، لیکن بس آپ لوگوں کی محبت ہے کہ میں آ جاتا ہوں کہ یار بیٹھک لگاتے ہیں، دوستوں سے گپ شپ کرتے ہیں، تو باقی آپ سب کا بہت شکریہ، یہ آپ سب لوگوں کی بیٹھک ہے، آپ سب لوگوں کی محبت ہے، اور
अब तो नेट भी हो गया, आ गया है, जब चाहे आप खोल सकते हैं, कोई वक्त तो नहीं है सुहेल के फिर आ भी ना सके। एक बार बात कर दी तो फिर बात, तो वो वक्त पर बात चल रही थी कि वक्त भी नहीं हूं कि दोबारा आ ना सकूं, क्योंकि नेट का दौर है, आगे पीछे जहां चाहे आप फिर वो वक्त को ला सकते हैं, लेकिन असल में वक्त की कदर करनी चाहिए। तो मेहरबान हो के बुला लो चाहो जिस वक्त, मैं गया वक्त भी नहीं कि फिर आ ना सकूं, गालिब साहब का ये शेर है। और कुछ लोग मेरा इंतजार भी करते हैं। पीछे एक दोस्त ने कहा था कि मैंने रात को, मुझे ख्वाब आया कि आपकी वीडियो आ गई है, लेकिन आपकी वीडियो नहीं आई थी, आपने क्यों नहीं लगाई? तो आई एम सॉरी दोस्तों, हो जाता है, लेट हो जाता हूँ, उसके लिए भी मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि ज़िंदगी में काम होता है। तो लास्ट में इजाज़त चाहूँगा, अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें, और जो लोग इंतज़ार करते हैं मेरी वीडियो का, उनकी नज़र है आखिरी बात कि कैसे कैसों को हमराज करती है। वक्त की बात हो रही है, घड़ी की बात हो रही है, कैसे कैसों को हमराज करती है, अपने लोगों को नाराज करती है, तेरे जाने के बाद हमने जाना, घड़ी टिक टिक की आवाज करती है। तो दोस्तों अपना, अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। फिलहाल सुहेल कैडेट को इजाजत दें, रब राखा जी।